पाक तुर्किया ताल्लुकात में नया संग मिलन। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान 24 मुआहदों और MOUs पर दस्तखत, बाहमी तिजारती हजम बढ़ाकर $5 अरब की सतह पर लाने पर इत्तफाक। वजीर आजम और तुर्क सदर ने यादाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत किए। मुआहदों के तहत दिफा, तिजारत, तवानाई, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इतलात, फाइनेंस और मजहबी अमूर के शोबों में ताउन बढ़ाया जाएगा। आला सतह पर अस्करी और सिविल वफूद के तबादले होंगे। एयरफोर्स, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, एनर्जी ट्रांजिशन और फार्मास्यूटिकल के शोबों में ताउन की आदाश भी साई। तुर्किया एरोस्पेस इंडस्ट्रीज और नेवल रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट कराची के दरमियान भी मुआहिदा। तिजारती मुआहिदों के तहत तुर्किया की कंपनियां पाकिस्तान में मजीद सरमायाकारी करेंगी। इस्लामाबाद का F8, F9 इंटरचेंज तुर्क सदर तैयब उर्दवान के नाम से मंसूब। तुर्क सदर तैयब उर्दवान की इंटरचेंज की तख्ती की नकाब कुशाई की। वजीर आजम शहबाज शरीफ को तैयब उर्दवान ने तुर्क साख्ता इलेक्ट्रिक कार तोहफे में दी। तुर्क सदर अजब तैयब उर्दवान की ऐवान सदर आमद सदर ममलिकत आसिफ जरदारी ने इस्तकबाल किया। दोनों सदूर के दरमियान मुलाकात में बाहमी ताल्लुकात को मजीद फरोग देने पर इत्तफाक। सदर आसिफ जरदारी ने तुर्किया के कारोबारी इदारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत दी। मुलाकात में इलाकाई और आलमी अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल, आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के लिए मिलकर कोशिशें करते रहने के अज़्म का यादा। इससे कबल वज़ीर आज़म हाउस में तुर्क सदर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी मिले। F-16 तैयारों की फॉर्मेशन ने मौजूद मेहमानों को सलामी दी। मुझे किसी का कोई खत नहीं मिला, खत मिला भी तो नहीं पढ़ूंगा, इसे वजीर आजम को भिजवा दूंगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की तुर्क सदर के ज़ोहराने में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। मजीद कहा कि पाकिस्तान में तरक्की हो रही है, मुल्क बहुत अच्छे अंदाज से आगे बढ़ रहा है, इसे आगे बढ़ते रहना है। आर्मी चीफ को न पहला खत मिला न दूसरा और तीसरा। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है, मेरी मौजूदगी में आर्मी चीफ ने सहाफ़ियों को बताया कि उनको कोई खत नहीं मिला तो वजीर आजम को भेज देंगे। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह ने कहा, बानी PTI का खत फौज के खिलाफ बयानिया है। खत के मामले पर आर्मी चीफ ने मुख्तसर और जामे जवाब दिया। PTI के सेनेटर अली जफर ने खत से मुतल्लिक कहा, बानी PTI ने ओपन लेटर लिखे, अभी तो 3 खत लिखे हैं, हो सकता है चौथा खत भी लिखें। तो अगर बतौर साबिक वजीर आजम किसी चीज़ में खराबी देखें तो उसकी निशानदही कर सकते हैं। वजीर आजम से जवाब मांगना बतौर रुकने असम्बली हमारा काम है, हम अपना काम करेंगे। चीफ जस्टिस साहब ने जो इनिशिएटिव्स ले रखे हैं लॉ एंड जस्टिस कमीशन में, उसके बारे में उनसे डिस्कस किया। ना वो किसी मुकदमे का वहाँ से पूछने गए, ना ही उनका ये डोमेन है कि वो सुप्रीम कोर्ट की जो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस जो मुकदमात की उनके मेरिट्स हैं उनके ऊपर बात करें। IMF वफ़द चीफ जस्टिस से किसी मुकदमे का पूछने नहीं गया था, उनकी हुदूद नहीं कि केसेस के मेरिट पर बात करें। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ का सेनेट में इजहार ख्याल, कहा IMF का वफ़द जजेस को नहीं चीफ जस्टिस को मिला। अदलिया में इस्लाहात के प्रोग्राम पर बात हुई। अदलिया के कुछ प्रोग्राम्स के लिए आलमी इदारे फंडिंग करते हैं। वफ़द ने इस पर बात के लिए चीफ जस्टिस से मुलाकात का वक्त मांगा था। सेनेटर शिबली फराज की हुकूमत पर तनकीद, कहा आप आवाम के लिए नहीं अपनी ताकत बढ़ाने के लिए कवानीन बनाते हैं। इख्तिदार में आते ही सबसे पहले शफाफ इलेक्शन रोकने के लिए कानून साजी की। करप्शन के मुर्तकिब लोगों को भी खुली छुट्टी दे दी गई। PTI और JUI को दोबारा लड़ाने की कोशिश की गई। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, कहा कुछ लोग नजरियात की जंग लड़ते हैं और कुछ अपनी अथॉरिटी की। अवाम सिर्फ वोट डालते हैं मगर फैसला बॉक्स खोलने वाला करता है। एक खबर बताकर सैकड़ों खबरें छुपाई जाती हैं, ऐसे मुल्क नहीं चलते। मौलाना फजल रहमान का पीका एक्ट के खिलाफ सहाफ़ियों की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की बानी PTI से मुलाकात, सियासी उमूर, पार्टी मामलात पर बातचीत। शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने के फैसले पर भी मुशावरत। ज़राए के मुताबिक अली अमीन ने फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त की। PTI रहनुमा शौकत यूसुफजई का भी शेर अफजल मरवत को निकालने के फैसले पर नजरसानी का मुतालबा। कहा शेर अफजल की खूबियाँ उनकी खामियों पर गालिब हैं, उनको एक और मौका देना चाहिए।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 ججز کی ٹرانسفر سپریم کورٹ میں چیلنج، 3 ججز کے ٹرانسفرز کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا، موقف اپنایا کہ ججز کی ٹرانسفرز کے عمل کو شفاف اور فیئر بنانے کی ضرورت ہے۔ درخواست میں وفاقی حکومت اور 4 ہائی کورٹس کو فریق بنایا گیا۔ موجودہ نظام کے تحت سویلین کا کورٹ مارشل ہو سکتا یا نہیں؟ جسٹس جمال مندوخیل کا ملٹری کورٹ سے متعلق کیس میں سوال۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ سویلینز کا کورٹ مارشل کسی صورت بھی ممکن نہیں۔ جسٹس امین الدین نے سلمان اکرم راجہ کے دلائل پر ریمارکس میں کہا کہ ہم نے اپنا قانون دیکھنا ہے، برطانیہ کا نہیں۔ یہ غیر ضروری بحث ہے، آپ وقت ضائع کر رہے ہیں۔ یہ کیسے ہوگا؟ ایک ملٹری ٹرائل ہو، دوسرا ملزم اس سے الگ کر دیا جائے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ قانون کی شقوں کا جائزہ لینا ہے تو عالمی قوانین کو بھی دیکھنا ہوگا۔ سلمان اکرم راجہ کے دلائل غیر متعلقہ نہیں ہیں۔ 9 مئی کو حد کر دی گئی۔ کیا آپ تسلیم کرتے ہیں کہ 9 مئی کا جرم سرزد ہوا ہے؟ اب آپ کو بنیادی حقوق یاد آ گئے؟ وکیل سلمان اکرم راجہ جواب گول کر گئے۔ کیس کی سماعت 18 فروری تک ملتوی۔ سپریم کورٹ میں نئے ججز کی تقریب حلف برداری منسوخ۔ ذرائع سپریم کورٹ کے مطابق نئے ججز کی تقریب حلف برداری کل ہوگی۔ ذرائع سپریم کورٹ کا کہنا ہے حلف برداری تقریب ججز کے نوٹیفیکیشن میں تاخیر کی وجہ سے ملتوی کی گئی۔ سندھ ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس کی تقریب حلف برداری بھی ملتوی۔ حلف سپریم کورٹ میں جسٹس شفیع صدیقی کے حلف اٹھانے کے بعد ہوگا۔ دوسری جانب جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس مقرر ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی اسلام آباد میں ترکیہ کی خاتون اول سے ملاقات۔ مریم نواز نے خاتون اول امن اردوان کا پاکستان آمد پر شکریہ ادا کیا۔ مریم نواز کی پاکستان ترکیہ پارٹنرشپ برائے سسٹینیبلٹی کی تقریب میں شرکت۔ خطاب میں کہا کہ ہم دنیا کے ترقی یافتہ شہروں کی خوبصورتی اور صفائی کو دیکھ کر حیران ہوتے ہیں۔ پنجاب کے عوام بھی اسی معیار کے مستحق ہیں۔ ستھرا پنجاب پروگرام انتہائی اہم اور انقلابی پروجیکٹ ہے۔ مریم نواز نے خاتون اول امن اردوان کے ہمراہ مختلف سٹالز کا معائنہ بھی کیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب کا عوام کے لیے بڑا اعلان، بے گھر افراد کو 3 مرلے کے مفت پلاٹس دیے جائیں گے۔ IMF کا وفاق کے اخراجات پر مانیٹرنگ سیل بنانے کا مطالبہ۔ بجٹ اخراجات کے لیے استعمال ہونے والی ہر رقم کا ریکارڈ طلب۔ ذرائع کے مطابق مطالبہ پبلک فائنانس مانیٹرنگ سسٹم کی تشکیل کے لیے کیا گیا۔ مانیٹرنگ سیل کا مطالبہ IMF کی جانب سے بجٹ کے مشکوک استعمال پر کیا گیا۔ IMF نے بجٹ کے استعمال سے متعلق متعدد بار تحفظات کا اظہار کیا۔ ترقیاتی فنڈز کی ریلیز کا نیا سسٹم تشکیل کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ آئندہ بجٹ کی تشکیل اور اخراجات کے ساتھ مانیٹرنگ سسٹم کو منسلک کرنے کا کہہ دیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت پاکستان کوسٹ گارڈز کے ہیڈ کوارٹر کراچی میں اہم اجلاس۔ 5 ماہ کے دوران پاکستان کوسٹ گارڈز نے 31 کروڑ 50 لاکھ ڈالر کی منشیات اور دیگر ممنوع اشیاء اور آلات قبضے میں لیے۔ رواں مالی سال میں پاکستان کوسٹ گارڈز کے ریونیو میں اضافہ ہوا۔ وزیر داخلہ نے ایران جانے والے زائرین کے لیے فیری سروس شروع کرنے کا پلان طلب کر لیا۔ محسن نقوی نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ وزیر داخلہ نے نادرا میگا سینٹر ناظم آباد کا افتتاح بھی کر دیا۔ پاسپورٹ آفس میں شہریوں کو 24 گھنٹے سہولت ملے گی۔ رانا محمد عظیم PFUJ کے بلا مقابلہ صدر منتخب۔ اشرف مجید نائب صدر اور شکیل احمد سیکریٹری جنرل بن گئے۔ انتخابات کے بعد میڈیا کرائسس ان پاکستان سیمینار۔ صدر PFUJ رانا محمد عظیم نے پیکا ایکٹ کے خلاف دھرنا دینے کا اعلان کر دیا۔ کہا آزادی صحافت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ علامہ راجہ ناصر عباس نے پیکا ایکٹ کے خلاف تحریک میں صحافیوں کا ساتھ دینے کا اعادہ کیا۔ رحمتوں اور نور کی برسات شب برات۔ ملک بھر میں شب برات آج عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ مساجد اور گھروں پر خصوصی عبادات اور شب بیداری کا اہتمام۔ عبادات اور نوافل کی ادائیگی کا سلسلہ جاری۔ ماہ شعبان کی 15ویں رات کو لیلۃ المبارکہ یعنی برکتوں والی رات یا لیلۃ الصقر یعنی تقسیم امور کی رات بھی کہا جاتا ہے۔ ₹20 کے پاکستانی نوٹ نے بھارت میں تھرتھلی مچا دی۔ بھارتی شہر پونے کی ہاؤسنگ سوسائٹی سے پاکستانی نوٹ برآمد ہونے پر پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔
इंतजामिया के मुताबिक नोट सोसाइटी की लिफ्ट से बरामद हुआ। सोसाइटी भारतीय नेशनल डिफेंस एकेडमी से 18 किलोमीटर दूर वाक़ है। अमेरिका में आज से एक और बर्फानी तूफान का अलर्ट। वस्ती अमेरिका की रियासतों में सर्दी मजीद बढ़ जाएगी। 3 रोज कबल आने वाले तूफान से वाशिंगटन डीसी और रियासत मैरीलैंड में हर तरफ सफेदी। बर्फबारी के बायस मामलाती जिंदगी मुकम्मल बहाल न हो सके। और इनकलाब, जिद्दत और शख्सी आज़ादी के अलमबरदार फैज़ अहमद फैज़ चाहने वाले आज फैज़ का 114वां यौम पैदाइश मना रहे हैं। फैज़ अहमद फैज़ ने मजलूमों के हक़ में आवाज़ उठाई, हक़ गोई पर कैदोबंद की सऊबतें भी बर्दाश्त की।